जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। और एक बात याद रखना, वीडियो 1 मिनट देखने से आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। ठीक, अगर आप वीडियो मुकम्मल देखेंगे इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। अगर न मज़ा ना आए तो आप वीडियो में गंदे कमेंट कर सकते हैं। आयशा ने लाइव में कहा शादी कर लो। रेहान हंस पड़ा और फ़ौरन कहा कह दी। आयशा टिकटॉक पर मशहूर थी, बहुत फॉलोअर थे लाखों में, रोज़ लाइव आती। रेहान भी टिकटॉकर था मगर छोटे फॉलोअर थे, सिर्फ 5,000। आयशा के आयशा ने एक दिन लाइव में मजाक में कहा जो मुझसे शादी करे उसे 2 लाख का इनाम दूंगी। रेहान ने फ़ौरन कमेंट किया मैं तैयार हूँ। सब हंस पड़े मगर आयशा ने उसे प्राइवेट मैसेज कर दिया, सच में आ जाओ करते हैं जैली निकाह। लाइव रेहान हैरान हो गया मगर पहुंच गया घर स्टूडियो में कैमरे लगे थे चारों तरफ। आयशा ने कहा बस एडिटिंग करनी है, लाइव के लिए फॉलोअर बढ़ाने हैं। रेहान ने कहा ठीक है कर लेते हैं। निकाह ख़ां बुलाया किया, लाइव शुरू हो गया। लोग देख रहे थे, निकाह हो गया ऑनलाइन। सब ने मुबारक दी। कमेंट में आग लग गई। दूसरे दिन आयशा वायरल हो गई। रेहान के भी फॉलोअर्स बढ़ गए 10 गुना। दोनों ने मिलकर वीडियो बनाना शुरू किया, जैली मियाँ बीवी बनकर एडिटिंग करते थे। लोगों को बहुत पसंद आया। महीना गुजर गया, दोनों दोस्त बन गए। रेहान आयशा के घर रोज़ आने लगा। आयशा रेहान के लिए चाय बनाती थी, खुद रेहान आयशा के लिए नाश्ता लाता था। रोज़ एक दिन लाइव में किसी ने पूछा सच बताओ मोहब्बत हो गई है क्या? दोनों हंस पड़े और कहा नहीं जी, जैली है सब। मगर दिल में कुछ था जो धड़कने लगता था। ऐसा 3 माह बाद आयशा ने कहा रेहान सच बताओ, क्या तुम्हें मुझसे प्यार हो गया है? रेहान चुप रहा थोड़ी देर, फिर बोला हाँ हो गया है। आयशा ने कहा मजाक न करो प्लीज़। रेहान ने कहा सच कह रहा हूँ कसम से। आयशा की आंखों में आंसू आ गए और बोली मुझे भी हो गया है तुमसे प्यार। रेहान ने कहा फिर जैली निकाह को सच्चा कर लें। आयशा ने हाँ कह दी फ़ौरन। दोनों ने घर वालों को बता दिया। सबसे पहले गुस्से हुए, फिर मान गए। धूमधाम से निकाह हुआ, दोबारा असली वाला।
اصلی والا پورا شہر آیا، بارات میں ناچ گانا ہوا۔ عائشہ نے سفید جوڑا پہنا، ریحان نے بھی شیرانی پہنی، بہت پیارے لگ رہے تھے۔ دونوں نے رات کو کمرے میں۔ ریحان نے کہا، عائشہ ڈر تو نہیں لگ رہا؟ عائشہ نے کہا، نہیں، اب ڈر کیسے لگے گا، آپ میرے ہو۔ 6 مہینے بعد عائشہ حاملہ ہو گئی۔ ریحان بہت خوش ہوا یہ سن کر۔ دونوں نے بیٹی کی خواہش کی، اللہ نے بیٹی دے دی، پیاری سی گڑیا، جسے نام رکھا ہانیہ ریحان۔ ریحان نے ہانیہ کو گود میں اٹھایا اور رو پڑا، خوشی کے آنسو تھے وہ۔ عائشہ نے کہا، ریحان سچ بتاؤ، کب پیار ہوا مجھ سے؟ ریحان نے کہا، جس دن تم نے چائے میں چینی زیادہ ڈال دی تھی، اسی دن دل دے بیٹھا تھا تمہیں۔ عائشہ ہنسی اور بولی، جھوٹے، 1 سال گزر گیا، ہنستے بستے گزرا۔ ریحان نے عائشہ کو کبھی دکھ نہیں دیا۔ عائشہ نے ریحان کو کبھی شکایت کا موقع نہیں دیا۔ ہانیہ بڑی ہونے لگی، ننھی پری جیسی لگتی تھی سب کو۔ ریحان نے عائشہ کا ہاتھ پکڑا اور کہا، شکریہ، تم نے ذیلی نکاح کو سچی جنت بنا دیا۔ عائشہ نے کہا، یہ سب اللہ کی مہربانی ہے۔ ریحان نے کہا، نہیں، تمہاری مسکراہٹ کی مہربانی ہے۔ 2 سال بعد ریحان نے دوسرا چینل بنا لیا، فیملی والا۔ ہانیہ ویڈیو میں آتی تھی، سب کو پسند آتی تھی۔ لوگ کہتے تھے، کتنی پیاری ہے فیملی، ماشاء اللہ۔ 5 سال بعد عائشہ نے کہا، ریحان، یاد ہے وہ ذیلی نکاح والا دن؟ ریحان نے کہا، ہاں، جان کیسے بھول سکتا ہوں۔ عائشہ نے کہا، شکر ہے ہم نے ذیلی نکاح کو سچا کر لیا ہے۔ ریحان نے کہا، اللہ کا شکر ہے، اس نے ملا دیا ہمیں۔ ہانیہ نے آ کر کہا، پاپا، مجھے گھمانے لے چلو۔ ریحان نے ہانیہ کو اٹھایا اور گھومنے چلا دیا۔ عائشہ پیچھے پیچھے چل دی، ہنستی ہوئی۔ یہ کہانی ختم ہوئی، مگر سبق یہ رہا، کبھی کبھی مذاق بھی سچا پیار بن جاتا ہے، اگر دل صاف ہو۔ نیت اللہ سب ٹوٹے رشتے کو جوڑ دیتا ہے۔
اپنی رحمت سے ہمیشہ آمین ثم آمین۔ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب فالو ضرور کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کے پاس ہر حال میں پہنچتی رہے گی۔ آپ کی محبتوں کا شکریہ، جزاک اللہ۔ کمنٹ لازمی کر دینا۔